हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबर देंगे आपको। साबिक वजीर दिफा परवेज खटक ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस के नाम से नई सियासी जमात का ऐलान कर दिया है। पेशावर में होने वाले इजलास में पीटीआई के 57 साबिक अरकान असम्बली ने परवेज खटक की हिमायत की। साबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान भी नई सियासी जमात में शामिल हो गए। साबिक सूबाई वजीर इश्ताक अरमड़ और शौकत अली भी नई पार्टी का हिस्सा है। मजीद क्या तफसीलात हैं ये जानते हैं ब्यूरो चीफ पेशावर ज़ियाउल हक से। जी ज़ियाउल हक, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी, आज ये बाकायदा एक इजलास हुआ है और आज के इजलास में जो परवेज खटक है उन्होंने अपने हम ख्याल साथियों को इकट्ठा किया हुआ था और इन हम ख्याल साथियों में तमाम तर जो है तो वो साबिक अरकान कौमी व सूबाई असम्बली थे जो कि पीटीआई से मुंसलिक थे और इनमें जो मेंबरान असम्बली थे उनका ताल्लुक जो अभी तक जो पिक्चर सामने आई हैं तो उनके मुताबिक इनमें से ज़्यादातर का ताल्लुक स्वात से, पेशावर, अंगू, बैरक माई खान और औरंगज़ई डिस्ट्रिक्ट खैबर, नौशहरा से सिर्फ जो है तो परवेज खटक और उनके बेटे शामिल हुए हैं, जबकि मजीद 2 MPA वो शामिल हुए हैं। इस तरीके से शुमाली वज़ीरिस्तान और करक से जो साबिक मेंबरान असम्बली थे वो आज की जो पिक्चर्स हमें मिली हैं उनके मुताबिक वो इस इजलास में शरीक थे और इस इजलास में परवेज खटक ने बाकायदा अपनी पार्टी का ऐलान किया है और उसका नाम जो है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन का नाम जो है तो उन्होंने तजवीज़ किया है और यही बताया जा रहा है कि इसको फिर वो रजिस्टर भी कराएंगे। और इस इजलास में जो दूसरी सबसे अहम बड़ी बात थी कि जो खैबर पख्तूनख्वा के साबिक वज़ीर आला हैं महमूद खान, उन्होंने भी इस नई पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर लिया है। इसके अलावा सूबाई वज़रा भी शामिल हैं और जबकि इस खिताब से इस इजलास से मुख्तसर जो खिताब किया है तो उसमें उनका ये कहना था कि ये जो खैबर पख्तूनख्वा है जिसको पीटीआई का किला तस्वर किया जाता था, आज हमने जो है तो उसको मुस्मार कर दिया है और अपनी पार्टी बाकायदा बना दी है। और दूसरा उनका ये कहना था कि जो वाक़यात 9 मई को हुए हैं उनकी वो भरपूर मज़म्मत करते हैं और उनका ये भी कहना था कि अरकान असम्बली ने 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात की वजह से पीटीआई से राहें जुदा की हैं। इसके अलावा उनको कहना ये भी था कि पाकिस्तान के वजूद से ही हम सब को वजूद है और तहरीक इंसाफ उनका ये दावा है कि अब उनकी पार्टी के ऐलान के बाद जो है तो जो तहरीक इंसाफ है वो खैबर पख्तूनख्वा से मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई है। जी ठीक है ज़ियाउल हक, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। सीनियर एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। काशिफ साहब, एक और नई जमात का कयाम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस, क्या कहेंगे? देखिए, एक तो नाम जो इन्होंने रखा है, जो नाम जमात का, मेरा ख्याल है बेहतर होता क्योंकि नई जमात आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने पार्लियामेंटेरियंस बनाई थी क्योंकि उस वक्त के कानून के मुताबिक बेनजीर भुट्टो साहिबा को बाहर कर दिया गया था। तो ये कोशिश की गई थी कि एक नई पार्टी सामने आ जाए जो एक्सटेंशन हो अपनी पार्टी की। यहाँ तो पार्टी नहीं बन रही है। जिस तरह पंजाब से जब टूटे उसमें तो खैर ज़ाहिर है जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनी, इस तरह का नया नाम एक तो मेरा ख्याल है बेहतर होता रखते परवेज खटक साहब। लेकिन आई थिंक वो जो तहरीक इंसाफ का नाम है वो पंजाब, क्योंकि इससे भी लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में एक मकबूल नाम हो सकता है टिकट पर, सो इस वजह से उसी को एक्सटेंड किया गया है उनकी तरफ से। लेकिन दूसरा ये है कि देखिए ये भी कोई सरप्राइजिंग बात नहीं है कि इतने लोग पार्टी छोड़कर चले गए। लेकिन जब पार्टी बनती हैं या तहरीक इंसाफ जब मकबूल हो रही थी 2018 के इलेक्शन में जा रही थी तो बहुत से लोग थे जो नजरियाती लोग थे और बहुत से लोग थे जो यानी जो सियासत की वजह से पार्टी में आए थे, कुछ नजरियाती तौर पर इमरान खान साहब के और तहरीक इंसाफ के साथ थे। तो जो सियासी उनका निकलना तो वैसे भी आसान है क्योंकि वो सियासत को देख कर आते हैं। अब जब उनको लग रहा है कि अगला इलेक्शन में तहरीक इंसाफ के हालात बहुत खराब हो सकता बैलेट पर उनको आने ही न दिया जाए, हो सकता है इमरान खान साहब को सजा हो जाए या जेल में डाल दें, जिस तरह की मार्केट में इस वक्त अफवाहें चल रही हैं। तो उनको लगा कि आने वाला वक्त तहरीक इंसाफ का नहीं है या इलेक्शन तहरीक इंसाफ के टिकट पर नहीं है, तो ये लोग छोड़। तो काशिफ साहब, आप समझते हैं आने वाले दिनों में कोई टक्कर की पार्टी होगी? क्योंकि एक पार्टी तो पहले बन चुकी है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, और ये भी कोई टक्कर की पार्टी होगी? ज़ियाउल हक हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ पेशावर। ज़ियाउल हक, एलामिया भी जारी कर दिया गया है ना इसका, तो क्या है एलामिया में, जरा तफसीलन बताइएगा।
جی اس اعلامیے میں باقاعدہ طور پہ جو یہ تو انہوں نے جو پارٹی کا اعلان کیا ہے اس کا نام دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو انہوں نے جو 9 مئی کے حوالے سے جو واقعات ہوئے تھے اس کی مذمت کی ہے۔ ابھی تک انہوں نے اپنی پارٹی کے منشور کے حوالے سے اس اعلامیے میں کوئی بات نہیں کی ہے کہ اس پارٹی کا منشور کیا ہوگا، اور اس کے علاوہ جو ہے کہ یہ پارٹی تو اعلان کرتی ہے لیکن اس کی جو مزید جو خد و خال ہیں وہ ابھی تفصیل سے اس کے آگاہ نہیں کیا گیا ہے کہ وہ اس کے کیا خد و خال ہوں گے۔ اور دوسرا یہ کہ آیا یہ جو پارٹی ہے یہ جس طریقے سے بتایا جا رہا تھا کہ پرویز خٹک جب نئی پارٹی اعلان کریں گے تو وہ صوبائی خود مختاری کے حوالے سے بات کریں گے، صوبے کے حقوق کے حوالے سے بات کریں گے، تو یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ اس پارٹی کا جو سیاسی نقشہ ہوگا اور جو سیاسی بیانی ہوگا وہ صوبے تک محدود ہوگا یا پورے ملک تک اس کو وہ پھیلائیں گے۔ تو اس حوالے سے ابھی جو تفصیلات ہیں وہ ابھی آنا باقی ہیں، چونکہ یہ صرف ایک پریس ریلیز جاری کیا ہے، پرویز خٹک نے باقاعدہ طور پہ میڈیا سے بات بھی نہیں کی، اور ایون کہ ان کی جو اجلاس تھا ٹھیک ہے اس کے لیے بھی میڈیا کی کوریج۔ آپ ساتھ ہی رہیے، کاشف عباسی صاحب نے ہمیں ایک مرتبہ پھر سے جوائن کر لیا ہے۔ کاشف صاحب، اعلامیہ بھی جاری کیا گیا ہے اور اس اعلامیے میں پاکستان تحریک انصاف کے ملک دشمن ایجنڈے کو عوام بلکہ پارٹی قیادت نے مسترد کر دیا، یہ کہا گیا ہے، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ سانحہ 9 مئی کے واقعات پر ہر محب وطن سیاستدان نے پاکستان تحریک انصاف سے راہیں جدا کر لی ہیں اور ہم نے بھی کر لی ہیں۔ ہاں جی دیکھیں، یہ تو اب ظاہر ہے یہ 9 مئی کے واقعے کے بعد تو یہی وجہ بنی ہے پارٹی ٹوٹنے کی۔ اگر 9 مئی کا واقعہ نہ ہوتا تو شاید یہ تمام لوگ اسی پارٹی کو اس طرح ڈیفینڈ کر رہے ہوتے جیسے 9 مئی سے پہلے ڈیفینڈ کر رہے تھے۔ سو اب ظاہر ہے یہ تو ایک روٹین سی بن گئی ہے کہ پریس کانفرنس ہوتی ہے، مذمت ہے اور ذمہ داری کس پہ ڈالتی ہے وہ کوئی فیصلہ کر لیتے ہیں۔ دس از ناٹ سرپرائزنگ۔ پچھلے تقریباً 1.5-2 مہینے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ 9 مئی کے واقعے کے بعد پارٹی سے جو بھی لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ اس طرح کے بیان تو دیں گے، لیکن جن 2 وزراء اعلیٰ کو عمران خان صاحب نے آؤٹ آف دا وے جا کے ڈیفینڈ کیا اور ان کو ریپلیس کرنے کو بالکل تیار نہیں تھے، وہ دونوں وزراء اعلیٰ پارٹی چھوڑ گئے۔ محمود خان صاحب بھی ان میں شامل تھے جن کے بارے میں بہت یہ زور دے کے کہا جا رہا تھا کہ محمود خان صاحب کو ریپلیس کیا جائے کہ وہ پرفارم نہیں کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں، لیکن ظاہر ہے اس وقت تحریک انصاف کی اپنی ایک پوزیشن تھی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا صرف لوگ گئے ہیں یا ووٹ بینک بھی ساتھ گیا ہے؟ اصل سوال جو ہے جس کا آپ کو فیصلہ الیکشن کریں گے، اگر فیئر ہوئے، فری ہوئے، تو یہ فیصلہ ہوگا کہ کیا یہ سب جو 57 لوگ جن کا نام یا جن کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، کیا یہ صرف لوگ چھوڑ کر گئے ہیں پارٹی، یا پارٹی کا ووٹ بینک بھی ان کے ساتھ گیا ہے؟ میں نے یہ دیکھا اس میں کہ تحریک انصاف ختم ہو گئی ہے خیبر پختونخوا میں۔ میں ان میں سے نام نہیں لینا چاہتا، لیکن کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی کچھ عرصہ پہلے 9 مئی کے بعد، انہوں نے کہا جناب ہم پارٹی نہیں چھوڑ سکتے، ہم باہر جانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ بہت سے لوگ ہیں اس پارٹی کے اندر جن سے جب آف دا ریکارڈ گفتگو ہوتی تھی تو اس طرح کی گفتگو جو آج کی اس تقریب کا حصہ ہے، جو کہتے تھے کہ جناب پارٹی ہم کیسے چھوڑ دیں، خیبر پختونخوا میں اس کے علاوہ ووٹ نہیں ہے۔ آج اب دیکھیں گے، اسی لیے میں یہ مانتا ہوں کہ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا ووٹ بینک اس پارٹی کے ساتھ جائے گا یا صرف لوگ جائیں گے جو پارٹی ٹکٹ پہ الیکٹ ہو کر آئے تھے۔ لیکن کاشف عباسی صاحب، کہا یہ جاتا ہے نا کہ خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک صاحب کی پوزیشن جو ہے اور ان کی جو فیملی ہے وہ بڑی اسٹرانگ ہے، تو آپ نہیں سمجھتے کہ پرویز خٹک صاحب کا اپنا ووٹ بھی ہوگا اور یہ جو 57 اراکین اسمبلی ہیں یہ بھی جو ہے وہ اتنا امپیکٹ لا سکیں گے کہ یہ دوسری جماعتوں کو بھی ٹف ٹائم دے سکیں، نہ صرف پی ٹی آئی؟ دیکھیں، پرویز خٹک صاحب کا اگر کچھ جو بھی ووٹ ہوگا وہ نوشہرہ کی حد تک ہوگا۔ نوشہرہ میں بھی آپ کو یاد ہوگا یہ کچھ عرصہ پہلے پرویز خٹک صاحب کے خاندان میں لڑائی پڑ گئی تھی، ان کے بھائی لیاقت خٹک چھوڑ کر چلے گئے اور انہوں نے اب پہلے پیپلز پارٹی میں شمولیت کی اور اس کے بعد اب وہ JUI کا حصہ ہے۔ پر یہ بھی جو ان کی فیملی ہے، میری ان سے بھی بات ہوئی ابھی کچھ دن پہلے جب سے یہ خبریں آ رہی تھی کہ پرویز خٹک صاحب تحریک انصاف چھوڑنے لگے، انہوں نے کہا کہ جی جب تحریک انصاف کا ووٹ نکال دیں پرویز خٹک صاحب ہمارے خلاف الیکشن لڑ سکتے، لیکن یہ ظاہر ہے اس کا فیصلہ الیکشن خود کرے گا۔ آئی ایم نو بڈی ٹو ڈیسائیڈ اور ڈٹرمن کہ کون جیتے گا کون ہارے گا۔ سوال یہ ہے اس وقت جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پرویز خٹک صاحب کا انفلوئنس نوشہرہ سے باہر کون سے حلقے میں؟ یہاں پر دیکھیں پارٹیوں کے ووٹ ہوتے ہیں، آپ اگر ڈسٹرکٹ وائز چلیں خیبر پختونخوا میں پارٹیوں کے ووٹ ہوتے ہیں، یا پارٹی کا ووٹ ہوگا یا جو اسٹرانگ دھڑے ہیں ان کے وہ بھی پارٹیوں کے اندر ہی ہوتے ہیں، ان کا ووٹ ہوتا ہے۔
افراد کے ووٹ خیبر پختونخوا میں میری نظر سے اب تک کم از کم نہیں گزرے ہیں کہ کوئی پرویز خٹک صاحب کا انفلوئنس کسی ایسے حلقے میں ہو جہاں وہ 20,000-30,000 ووٹ کسی کو دلوا سکے اور پارٹی کو اپنی پشت پر جیت جائے. پارٹیوں کا ووٹ ہے. تحریک انصاف مقبول ترین جماعت تھی, مقابلہ کر رہی تھی. جب جے یو آئی, اگر آپ فرسٹ فیز لوکل باڈیز کا دیکھیں, جے یو آئی ایف مقابلہ کرتی تھی. اگر آپ نوشہرہ کے قریب کے ڈسٹرکٹ دیکھیں, وہاں پر کہیں اے این پی چارسدہ میں آپ نے دیکھا کہ جو 11 سیٹوں کا الیکشن ہوا, وہاں پر کبھی کہیں وہ ہوں گے, کہیں شیرپاؤ صاحب کا ادھر تھوڑا سا انفلوئنس تھا. لیکن پارٹیاں ہیں, وہاں پر افراد کا انفلوئنس نہیں ہے. افراد صرف اپنے حلقے میں ایک حد تک اگر جیت سکیں, کیونکہ پرویز خٹک صاحب پرانے سیاستدان ہیں, لیکن وہ بھی اگر آپ دیکھیں ان کا ووٹ اپنے حلقے تک میں. تو میں نہیں جانتا کہ کیا پرویز خٹک صاحب خیبر پختونخوا کی پالیٹکس کو اپنے نام سے انفلوئنس کر پائیں گے. اپنے حلقے سے باہر کی بات ہو رہی. اسی لیے جو بنیادی سوال آج کی 57 لوگ چھوڑ کر چلے گئے ہیں, بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا وہ لوگ گئے ہیں یا تحریک انصاف کا ووٹ بھی ساتھ کیا ہے. یہ تو فیصلہ ظاہر ہے الیکشن میں ووٹ جب پڑے گا. لیکن آپ دیکھیں نہ پریس کانفرنس کر سکتے ہیں لوگ. یہ استحکام پاکستان میں بھی یہی ہوا تھا کہ پارٹی بن گئی, اتنا شور ہوا, لیکن کیا پریس کانفرنس کی؟ انہوں نے بھی پریس کانفرنس نہیں کی, خالی صرف اپنا جو پارٹی بنانے کا اعلان کیا اور لوگ وہاں سے اٹھ کر چلے. آج بھی حالانکہ میں نے جب بھی دیکھا ہے, جب نئی پارٹی بنتی ہے لوگ چاہتے ہیں کہ ہم میڈیا کی طرف آئیں, اور موجودہ جو مخصوص حالات ہیں اس ملک کے, اس میں تو اگر یہ پریس کانفرنس 3 گھنٹے کی کرتے تو 3 گھنٹے سارے ٹی وی چینل ان کو دکھاتے. کیا وجہ ہے کہ یہ پریس کانفرنس تک بھی نہیں کر رہے ہیں؟ تو یہ تو اب دیکھنا ہے, ظاہر ہے وقت بتائے گا, اس کا فیصلہ کرے گا کہ کیا ہوگا, کتنے مقبول ہیں, کتنا ووٹ ہے, کیا وہ یہ جیت پائیں گے, جے یو آئی کو ہی ہرا پائیں گے کہ نہیں ہرا پائیں گے. باقی پارٹیاں تو ظاہر ہے بات کی بات ہے. سو کافی بھی وقت پڑا اس میں کہ یہ فیصلہ ہوگا کہ خیبر پختونخوا کی سیاست الیکٹورل سیاست کس طرف جائے گی. ٹھیک ہے, ساتھ رہے گا کاشف عباسی صاحب. سینئر اینکر پرسن وسیم بدامی نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. وسیم, خبر بتا دیتے ہیں کہ وفاقی وزیر رہ چکے ہیں پرویز خٹک, انہوں نے نئی سیاسی جماعت کا اعلان کر دیا اور اس کا اعلامیہ بھی جاری کیا گیا, جس میں یہ کہا گیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے ملک دشمن ایجنڈے کو عوام بھی مسترد کرتے ہیں اور پارٹی کی قیادت بھی مسترد کرتی ہے. کیا کامنٹ کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ظاہر اس میں ایک تو بنیادی بات تو وہی ہے کہ جو کاشف عباسی صاحب نے کہا کہ یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا عمران خان صاحب کا چیئرمین پی ٹی آئی کا ووٹ بینک بھی اس کے ساتھ ہی موو کرتا ہے. اس کا فیصلہ تو ہوگا الیکشن والے دن جب بھی الیکشن ہوتا ہے, لیکن اس کا بظاہر کیا جواب, ظاہر پالیٹکس میں آپ ایگزیکٹلی بلیک یا وائٹ نہیں ہوتا زیادہ تر, لیکن اگر اس کا لارجلی جواب دیکھیں تو میرا خیال اس کا جواب نو میں ہوگا. لیکن کہ وہ ووٹ بینک ایسا نہیں کہ سارے 57 لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ووٹ بینک بھی سارے کے ساتھ شفٹ کر جائے گا. لیکن کیا اس بات کی بنیاد پہ کیا یہ کہا جائے گا کہ یہ بالکل ایک ایسی ڈیولپمنٹ ہے کہ جس کو وہ بالکل انہوں نے مائنڈ ہی نہیں کیا ہوگا, جس سے ان کو بالکل فرق نہیں پڑے گا چیئرمین پی ٹی آئی کو؟ تو میرا خیال ہے یہ بھی جواب اس کا بھی نام ہے بہرحال اس لیے ہوگا کہ بہرحال ایک صوبے کے جہاں پر آپ کا ہولڈ رہا ہو, جہاں پر اور وہاں پر آپ کا ایک سابق وزیر اعلیٰ, بلکہ 2 سابق وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے ساتھ کھڑے تھے, چھٹے صاحب صدر بنائے, اور اس میں آپ کے 57 ایسے لوگ جو کہ آج اسمبلی میں بیٹھے ہیں وہ اگر ایک ساتھ موو کر جاتے ہیں تو یہ ایک ایسی ڈیولپمنٹ ضرور ہے, چاہے وہ جن بھی حالات میں ہوئی ہو, اور وہ حالات زیادہ مخفی نہیں ہے, کہ جو کہ ایک آئی بروز ریز کرنے والی پیش رفت ضرور ہوگی چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے. اب اس میں بیٹھ کے تجزیہ کرنا پڑے گا کہ اس میں 57 میں سے کتنے لوگ الیکٹیبلز ہیں, کتنے یہ صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ اپنا حلقہ چیئرمین پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی کے بغیر بھی نکال لیں, کتنے صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ جیت تو نہ پائیں لیکن کسی اور کی جیت میں ایک رولا ضرور ڈال سکیں, اور پھر باقی عوامل بھی چونکہ پی ٹی آئی کی فیور میں نہیں ہے تو یہ ایک ایڈیشنل فیکٹر اگر کچھ حلقوں میں 10-20-30% کا بن جاتا ہے تو یہ کتنا فرق ڈالے گا. سو اگین اس کا ظاہر اوور آل جو رزلٹ ہے وہ تو الیکشن ڈے پتہ لگے گا, لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ ایک ایسی ڈیولپمنٹ ضرور ہے کہ جس نے ان کو ڈسٹرب ضرور کیا ہوگا, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ اس وقت لارجلی ووٹر کے لیے یہ میٹر کرتا ہے پی ٹی آئی کی کہ چیئرمین پی ٹی آئی کا بندہ کہاں کھڑا ہے. لیکن بھارت یہ ایک اور ایڈیشنل فیکٹر ضرور ہوگا ان بہت سارے فیکٹرز میں سے, اینڈ کے پی کے کی سیاست میں اب میجر ون جو کہ اگین انتخابی سیاست میں ڈسٹرب ضرور کرے گا پاکستان تحریک انصاف.
अच्छा वसीम साहब, अलीम खान ने जब ARY न्यूज को इंटरव्यू दिया, जब मेहर बुखारी साहिबा ने उनका इंटरव्यू किया, तब उन्होंने भी इस तरह का तासुर दिया कि जैसे जो परवेज खटक हैं वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन करने वाले हैं या वो कर लेंगे। फिर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जो दीगर रहनुमा हैं वो जब भी टीवी चैनल्स पर आए और उन्होंने इंटरव्यूज दिए तब भी उनकी बातों से भी यही तासुर लगा। लेकिन हमने देखा कि परवेज खटक साहब ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन नहीं की मगर अपनी एक पार्टी बना ली। आप इन दोनों चीजों को किस तरह देखते हैं? हाँ देखिए, एक तो मुझे लगता है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का, यानी अगर आप मुझसे पूछें तो मैं कहूंगा कि इंतखाबी सियासत के हवाले से, रेनाउंड फेसिस के हवाले से नहीं, इंतखाबी सियासत के हवाले से मैं ये जो आज वाली पेशरफ्त है उसको इस्तेहकाम वाली से बड़ी पेशरफ्त समझता हूँ। मुझसे मुख्तलिफ जगहों में जब भी पूछा गया तो मैंने कहा है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी मुझे नहीं लगता कि कुछ बहुत ज्यादा कोई कुछ कर पाएगी, इसमें कोई यानी इसमें भी कोई एक फेस में जब तक ऐसा नजर नहीं आया कि जो कि या तो अपने बलबूते पर सीट निकाल लें, और ऐसा भी नहीं होने वाला कि कोई बंदा इस यानी या ज्यादा अफराद इस बुनियाद पर जाकर इलेक्शन डे पे अपने घर से निकलें कि यार मैं जहांगीर तरीन की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को वोट दूंगा मैं, यार इनका एजेंडा बढ़ा। सेम गोज फॉर दिस ग्रुप एज वेल। लेकिन बहरहाल एज आई सेड इसमें बहरहाल 57 सिटिंग एमएनएज एमपी यानी एमएनएज एमपी से खासतौर पर केपी के, तो ये देखना होगा इसमें से कौन अपने हल्के में कितना तगड़ा है। तो मुझे ये लगता है कि परवेज खटक साहब ने जरूर सोचा होगा कि जब वो इतना बड़ा स्टेप ले रहे हैं जिन भी अवामिल में, तो कम से कम वो अपना एक अलग सियासी तशख़्ख़ुस तो रखें दो वजूहात की बिना पर। एक तो एक उनको लगता होगा एंड राइटली सो कि इस्तेहकाम में शामिल होकर तो उनका अपना सियासी असर भी कम होगा, और जाती तौर पर भी यानी कि अगर वो कुछ कर रहे हैं तो वो चाहेंगे कि भाई मैं फिर उसमें मेरी अपनी से ज्यादा हो, ना कि कि मैं कहकर कह रहा हूँ कि जनाब मेरे लीडर जहांगीर तरीन साहब है, मेरे लीडर अलीम खान साहब है। जब मैं सारी ये एफर्ट कर रहा हूँ तो फिर इसकी जो फ्रूट्स जो भी मिलने हैं वो मुझे मिले। तो उन्होंने एक जाती और सियासी फायदे की बुनियाद मुझे लगता है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में जम होने का नहीं बल्कि अपने ग्रुप के हवाले से ये फैसला। तो वसीम, जैसे काशिफ साहब भी कह रहे थे कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनी, उनकी जानिब से भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, अब एक ये पार्टी बनी है कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, सियासी नक्शा क्या होगा, सियासी बयानिया क्या होगा, ये तो बात की बात है। लेकिन आप भी ये बात समझते हैं कि आगे भी कई ऐसी पार्टियां बनेंगी तो कोई स्ट्रॉन्ग पार्टीज नहीं बन रही? मुझे ऐसा लगता है कि पार्टीज यानी अब अगर आपको कोई ग्रुप श्रुप की कोई बात हो तो लगे, लेकिन जो दो पार्टीज जो बननी थी वो मामला तो अब हो गया है, क्योंकि एक पंजाब में एक पार्टी और ये केपीके में पार्टी। अब जाहिर है ये कोशिश करेंगे अपने तौर पर इसमें लोगों को शामिल कर सके। लेकिन मेरा ख्याल है कि बाकायदा जो पार्टीज के बनाने का जो ऐलान है, बल्कि शायद इनिशियली तो एक ही पार्टी बननी थी फिर वो दो हो गई, लेकिन मेरा नहीं ख्याल है कि अब मजीद पार्टी मंजरनामे पे उभरेंगी। अब जो पार्टीज में शमूलियत है, छोटे मोटे ग्रुप्स बनने का ऐलान तो हो सकता है आगे जाके। सही। काशिफ अब्बासी साहब, इंतखाबी सियासत के हवाले से आज की पेशरफ्त को इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के मुकाबले में कैसे देखते हैं आप? देखिए मैं इस एक नुक्ते पर थोड़ा सा वसीम से डिसएग्री करता हूँ। मेरा ख्याल है कि खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा था जिसने असल में तहरीक इंसाफ को ओन किया या इमरान खान साहब को ओन किया। और जो अगर आप देखें इलेक्टोरल पॉलिटिक्स ही देख लें कि 2013 में भी हुकूमत दी तहरीक इंसाफ को, और भी हुकूमत जिसने 5 साल हुकूमत की खैबर पख्तूनख्वा में दोबारा हुकूमत में नहीं आई, यहाँ 2/3 अक्सरियत से हुकूमत में आई। सो तहरीक इंसाफ को ओन किया इस सूबे ने, खासकर अगर आप खैबर पख्तूनख्वा की हद तक बात करें। तहरीक इस्तेहकाम की हद तक आप ये जरूर कह सकते हैं कि साउथ पंजाब के लोगों को एक जगह मिल गई जहाँ पे खड़े बंदियों की सियासत है, जहाँ पे अगर अच्छा कैंडिडेट आपके पास आ जाए, कोई भी ऑन पेपर जीतने की सलाहियत रखता है अपने हल्के। ये आप साउथ पंजाब के बारे में खास करके पूरे पाकिस्तान में अगर आप ये कह सकते हैं कि लोग अपने बल पर इलेक्शन जीतते हैं, तो साउथ पंजाब के 41 हल्के हैं जहाँ पर आप या ज़्यादा वडेरों के वोट है, जागीरदार है, धड़ेबंदियां बहुत हैं। पंजाब में भी धड़ेबंदियां हैं लेकिन ज्यादा साउथ पंजाब से आप एसोसिएट करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में धड़ेबंदियों का वोट नहीं ज्यादा। अगर आप हिस्टोरिकली देखें तो सियासी जमातें यहाँ पर ज्यादा वोट लेती है। मुझे लगता है कि मैंने इस्तेहकाम पाकिस्तान को देखा तो मुझे ये लगा कि ये वो पार्टी बन रही है जहाँ से बहुत से लोग जो तहरीक इंसाफ छोड़ेंगे साउथ पंजाब के, वो इस पार्टी में जाएंगे। सेंटर पंजाब में मुझे नहीं लगता कि वो जो लोग स्टेज पर बैठे तरीके इस्तेहकाम पाकिस्तान के, वो लोग इलेक्शन जीतने की पोजीशन में थे। लेकिन साउथ पंजाब वालों को आप जरूर ये लेवरेज दे सकते हैं कि अगर ये अच्छे ग्रुप्स बना लें और धड़ेबंदियां हो तो ये भी इलेक्शन जीत सकते हैं। केपी की ये जो पार्लियामेंटेरियन पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस बनी है, ये सारे जो भी जीता था अननोन लोग थे, जिसको तहरीक इंसाफ ने टिकट दिया वो अपनी सीट से जीत गया।
तो मुझे लगता है कि आज अगर तहरीक इंसाफ से बहुत से लोगों से ज़ाहिर है जब ये बन रही है, बात हो रही है, असल मसला ये है कि क्योंकि तहरीक इंसाफ के बारे में ये कहा जा रहा है कि ये खुद ही बैलेट पेपर पे नहीं या कोशिश की जा रही है, ये तोड़फोड़ है, उस वजह से उनको मुझे लगता है कि अगर वो बैलेट पे हो ही ना, लेकिन तो इस तरह इलेक्टोरल पॉलिटिक्स पे फर्क नहीं पड़ेगा, उनको इससे फर्क नहीं पड़ रहा। वो ये देख रहे हैं कि हम क्या सर्वाइव भी कर सकेंगे या नहीं। आप अभी भी बात करें, लोग कहते हैं कि जी हम छोड़ देते हैं पॉलिटिक्स, जो रह गए पीछे ये सर हम ये नहीं कर सकते। आप ये देखें कौन इस वक्त जेल में आपको नजर आता है कि उनकी जमानतें होती हैं लेकिन वापस जेल में चले जाते हैं। अली मोहम्मद खान आपको जेल में नजर आ रहा है, शरियार अफरीदी आपको जेल में नजर आ रहा है। जो लोग केपी के गए और वो नहीं तैयार पार्टी छोड़ने को, और उसकी बड़ी वजह यह है कि उनका ख्याल है कि हम वोट नहीं मिल पाएंगे, हम अगर पार्टी छोड़ देंगे और किसी और पार्टी में चले जाएंगे, हमारे पास वोट नहीं आएगा, वोट तहरीक इंसाफ के साथ रहेगा। और इसी वजह से ये जो नाम तो बहुत से हैं, ये 57 नाम है, इनसे बहुत से लोगों के बारे में तो यही था कि शायद इनको टिकट ना दिया जाए। ज़ाहिर है पार्टी का एक 5 साल के बाद एवोल्यूशन होता है, नए लोगों को टिकट दिए जाएंगे, बहुत से पुराने लोगों को टिकट नहीं दिए जाएंगे। लेकिन क्या ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है? अगर तो तहरीक इंसाफ को फ्री रन दिया जाए इलेक्शन में और वो किसी भी अपने उम्मीदवार को, किसी अपने वर्कर को टिकट दे, फिर ही फैसला हो पाएगा कि क्या ये डेवलपमेंट बढ़ी है या नहीं। आप ये लोकल बॉडीज की फेज देख लें। फर्स्ट फेज एक अनपॉपुलर फेज थी तहरीक इंसाफ की, हारे इलेक्शन, लेकिन जो ही मुश्किल में आई तहरीक इंसाफ, हुकूमत गिरी मरकज में, स्वीप किया इलेक्शन की दूसरी फेज। सो केपी का वोट बैंक अगर कहा जाए कि पाकिस्तान में, पंजाब में तहरीक इंसाफ का मुकाबला, फर्क कितना है ये गलत बहस। यहां पे तहरीक इंसाफ का मुकाबला किस पार्टी के साथ था? हल्कों के अंदर तो जरूर था कि कहीं एनपी के साथ होगा, कहीं पीपी होगी, कहीं, जब सबसे बड़ा इन्फ्लुएंस जो आउटसाइड तहरीक इंसाफ था वो जेयूआई का था कि मुख्तलिफ हल्कों में उससे मुकाबला होगा। मेरा ख्याल है ये डेवलपमेंट मेरे ख्याल में लोग तो काफी इकट्ठे कर दिए, और बड़े नाम भी जाहिर है, जैसे आप देख रहे हैं कि साबिक वज़ीर आला भी चले गए, परवेज खटक साहब कुछ बड़ा नाम। क्या बहुत बड़ा डेंट है? मुझे लगता है कि जब इलेक्शन में ही इनको अगर कम्पीट ना करने दिया गया तो फिर ये एक डेवलपमेंट है, एक प्लेटफॉर्म बना दिया गया है कि वो लोग जो नून में नहीं जा सकते, जो जेयूआई में नहीं जा सकते, उनके लिए एक प्लेटफॉर्म खड़ा कर दिया गया। अब ये फैसला तो इलेक्शंस में ही होगा कि आखिर होता क्या। सही। अच्छा वसीम, आप ये कह रहे थे कि वोट बैंक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था वो साथ मूव करेगा अब इस पार्टी के, या फिर नहीं, ये तो आने वाला वक्त जाहिर है बताएगा। लेकिन आपकी प्रेडिक्शन क्या कहती है? खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फ्यूचर क्या है? और ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन बनी है, ये जेयूआई फे को या फिर एएनपी को टफ टाइम दे सकेगी? देखिए, यहाँ से प्रेडिक्ट करने को कहा है तो मैंने पहले भी इशारा कहा था, मैं इसको अपने ऊपर प्रेडिक्ट करता हूँ कि मेरा ख्याल है कि इसका लार्जली जवाब नाम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है वो परवेज खटक साहब कहाँ खड़े हैं इसकी बुनियाद पर फैसला करेगा कि उसने अगला वोट कहाँ डालना है, या चेयरमैन पीटीआई कहाँ खड़े हैं इसकी बुनियाद पर फैसला करेगा। ज़ाहिर इसका जवाब ऑब्वियस है, वो चेयरमैन पीटीआई की उसकी बुनियाद पर फैसला करेगा कि उसने अगला वोट कहाँ डालना है। अच्छा, ये भी मुमकिन है, आपने अगला सवाल किया कि क्या ये मौलाना साहब और इन लोगों को टफ टाइम दे पाएंगे या नहीं। जब इतना सारा कुछ मामला चल रहा है तो फिर ऐन मुमकिन है कि कुछ हल्कों में कि जहां पर ये लगता हो कि यहाँ पर पार्लियामेंटेरियन जो है वो खाली रंग में भंग डाल देंगे इंतखाबी सियासत में, कि जहाँ खुद भी नहीं जीतेंगे और अपने मुखालिफ को भी नहीं जीतने देंगे और किसी तीसरे को फायदा हो जाएगा, तो वहाँ पर कोई ये वाला मामला भी हो जाएगा, वहाँ पर सीट एडजस्टमेंट टाइप की भी कोई ना कोई इसमें सूरत ख्याल हो जाए। सो पॉइंट लेकिन वही है कि जो काशिदा ने कहा कि अगर एक फ्री रन दे दिया जाए तो उसमें क्या मामला होंगे। तो मौजूदा हालात में जिसमें हमें जो चीजें नजर आ रही हैं, होती नजर आ रही हैं रोजाना की बुनियाद पर, उसके हवाले से मुझे जरूर लगता है कि ये जो फैक्टर्स जो बहुत सारे जो इकट्ठे हो रहे हैं उसमें वन एडिशनल फैक्टर, not a game changing factor, but yes, one addition, and maybe in certain constituencies a major one, a certain constituencies ये जरूर एक्ट करे ये वाली आज की डेवलपमेंट। लेकिन बाकी जाहिर सी बात है कि वोट बैंक वहां पर लार्जली कुछ हल्कों की सियासत जाहिर केपी की हम नहीं जानते, लेकिन लार्जली स्पीकिंग जाहिर है वो चेयरमैन पीटीआई के साथ खड़ी होगी, ना कि पर खड़क साथ। ठीक है, यानी आपके ख्याल में ये जो आज पेश रफ्ता है ये गेम चेंजिंग फैक्टर नहीं है। साथ ही रहिएगा, ज़ियाउल हक ब्यूरो चीफ पेशावर भी हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ियाउल हक साहब, ये बताइएगा, ये जो 57 अरकान असम्बली हैं, ज्यादातर जो खैबर पख्तूनख्वा से हैं, इनकी पोजीशन के बारे में बताइएगा, हल्कों में इनका इम्पैक्ट क्या है आपके ख्याल में? क्या ये पीटीआई का वोट बैंक तोड़ने में कामयाब हो पाएंगे?
جی ان میں سے جو زیادہ تر کا تعلق جو ابھی ہمیں پکچرز میں نظر آئے ہیں وہ سوات سے تعلق رکھتے ہیں. تو سوات سے جو منتخب ہو کر آئے ہیں جن میں محمود خان ہیں, جن میں یہ ڈاکٹر امجد ہیں اور محب اللہ ہیں, یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جو کہ پی ٹی آئی ہی کے سپورٹ کی وجہ سے پہلی مرتبہ منتخب ہو کر آئے تھے. اس سے پہلے محمود خان جو ہے تو وہ تحصیل ناظم تھے, تو وہ تو جو پی ٹی آئی کی سپورٹ تھی تو یہ 2013 میں بھی منتخب ہوئے تھے اور 2018 میں بھی منتخب ہوئے تھے. سیم اسی طریقے سے پشاور میں جو حاجی شوکت علی ہیں وہ اس سے پہلے ناظم رہے ہیں, لیکن قومی اسمبلی کا الیکشن انہوں نے پہلی مرتبہ پی ٹی آئی ہی کے ٹکٹ سے جیتا تھا, تو وہ پی ٹی آئی کی سپورٹ کی وجہ سے ہی قومی اسمبلی میں جو ہے تو منتخب ہو کر آئے تھے. اور اسی طریقے سے جو ڈیرہ اسماعیل خان ہے, اورکزئی ہے, خیبر ہے اور شمالی وزیرستان, تو ان علاقوں میں جو یہ ہمیں اس میں نظر آ رہے ہیں تو وہ ان میں زیادہ تر لوگ ایسے ہیں کہ جو پہلی مرتبہ پی ٹی آئی کے سپورٹ کی وجہ سے ہی منتخب ہو کر آئے ہیں. نوشہرہ میں آپ دیکھ لیں صرف پرویز خٹک اور ان کے بیٹے نے اس پارٹی میں شمولیت اختیار کی, حالانکہ نوشہرہ میں 2 مزید ایم پی ایز بھی ہیں جن میں خلیق الرحمان بھی ہیں اور اس کے علاوہ ان کے ایک اور ساتھی بھی ہیں سردار ڈاکٹر ادریس, تو وہ بھی جو ہے تو وہ لیکن انہوں نے شمولیت اختیار نہیں کی ہے. اور یہ دونوں جو ہیں ایم پی اے ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے جو پرویز خٹک ہے وہ اپنی قومی اسمبلی کا الیکشن لڑتے ہیں, تو وہ جو قومی اسمبلی میں جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں ایم پی ایز وہ اس آج کی دعوت میں شریک نہیں تھے. تو اس سے یہ لگتا ہے کہ ابھی تک مردان سے کوئی بہت بڑی پرومیننٹ شخصیت شامل نہیں ہوئی ہے. ثوابی جو اہم جگہ ہیں, خیبر پختونخوا کا اہم ڈسٹرکٹ ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی, وہاں سے بھی کوئی بڑی شخصیت اس میں شمولیت اختیار نہیں کی ہے. اس کے علاوہ کوہاٹ ہے, کوہاٹ سے بھی ابھی کوئی بڑی شمولیت سامنے نظر نہیں آ رہی ہے. ایک جو ہے تو ایم پی اے ہیں, ایک ایم پی اے جو ہے تو اس نے شرکت کی ہے, لیکن وہ بھی جو ہے تو یہ پی ٹی آئی کی سپورٹ کی وجہ سے ہی منتخب ہوئے ہیں. تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جہاں یہ پرویز خٹک کا بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوں گے, لیکن یہ دوسری پارٹیوں کے لیے بھی ایک دھچکا تصور کیے جا رہے ہیں. جیسے کہ جمعیت علماء اسلام اس وقت ان کا دعویٰ ہے کہ وہ خیبر پختونخوا میں حکومت بنا رہے ہیں, بلکہ جمعیت علماء اسلام کے جو رہنما مولانا فضل الرحمان ان کے بیٹے کے بارے میں بتایا جا رہا ہے, مولانا اسد کے بارے میں, کہ وہ ان کو چیف منسٹر بنانا چاہ رہے ہیں اور ان کے لیے سابق لابنگ کر رہے ہیں. لیکن یہ ان کے لیے بھی ایک دھچکا ہے کیونکہ پرویز خٹک کا یہ دعویٰ ہے کہ وہی حکومت بنائیں گے اور وہی وزیر اعلیٰ ہوں گے, اور انہوں نے ابھی سے اپنی کچن کیبنٹ بھی بنائی ہوئی ہے کہ کس کس کو اسپیکر بنانا ہے, کس کو وزیر بنانا ہے, تو اس کا بھی انہوں نے ایک نقشہ تیار کیا ہوا ہے. تو یہ پیپلز پارٹی کے لیے بھی یہاں پر دھچکا ہو سکتا ہے, این پی کے لیے بھی ہے, کیونکہ این پی بھی یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان کو بھی 30 سیٹیں جو ہیں تو اس آنے والے الیکشن میں جو ہے تو وہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ ان کو 30 سیٹیں ملیں گی. لیکن اگر ایسی صورتحال ہے تو پھر تو یہ این پی کے لیے بھی ایک دھچکا ہے, جمعیت علماء اسلام کے لیے بھی دھچکا اور پیپلز پارٹی کے لیے بھی. ٹھیک ہے, ضیاء الحق ساتھ ہی رہیے گا. کاشف عباسی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. کاشف عباسی صاحب, آج ہی پارٹی بنی ہے, آج ہی اعلامیہ جاری ہوا ہے اور کچن کیبنٹ بھی آج ہی بن گئی ہے, وہ تو بہت ہوپ فل نظر آ رہے ہیں, جبکہ ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں کہ کوئی گیم چینجنگ فیکٹر نہیں ہونے والا آج کی پیش رفت پر. نہیں دیکھیں, بس یہ جو جس کو آپ گیم چینجنگ فیکٹر کہتے ہیں نا, اس کا مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں ایک بات ہم بار بار کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے الیکشن میں ہوگی, کیا اس کو فری رن دیا جائے گا یا نہیں دیا جائے گا. اس بنیاد پہ یہ فیصلہ ہوگا نا کہ کیا الیکشن ہوگا. اگر آپ کا مقابلہ فرض کریں تحریک انصاف کا ووٹر گھر بیٹھ گئے, پھر تو مجھے لگتا ہے کہ الیکشن کا ٹرن آؤٹ کم ہوگا. اگر الیکشن کا ٹرن آؤٹ کم ہو, پھر تو کم ٹرن آؤٹ میں تو کوئی بھی جو 1000, 2000, 5000 ووٹ سے نکل سکتا. اگر تحریک انصاف نہیں ہے پھر تو مقابلہ پھر انہی کے درمیان میں ہے جو سٹنگ ایم پی ایز ہیں یا جو پارٹیاں یہاں پہ آلریڈی ظاہر یہ جیتے ہوئے کوئی ہارا ہوا تھا, ان کے درمیان میں مقابلہ ہوگا. سوال یہ ہے بنیادی کہ کیا ووٹ ان کے ساتھ جائے گا یا نہیں جائے گا. یہ جس طرح ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ تو الیکشن فیصلہ کرے گا, لیکن کے پی کی پالیٹکس جو ابھی تک رہی ہے, اگر آپ پچھلے 10-12 سال کی کے پی کی پالیٹکس دیکھتے ہیں تو کے پی نے پہلے تحریک انصاف کو ووٹ دیا, لیکن اس کے بعد 2/3 اکثریت بھی دی تحریک انصاف, وچ واز جو کہ تاریخ میں پہلے نہیں ہوا خیبر پختونخوا. سو لوگوں نے تحریک انصاف کو ووٹ ڈالا. اور آپ نے اب یہ ضیاء الحق کا آپ کو بتائیں گے کہ بہت سے ایسے لوگ جو ورکر لوگ تھے تحریک انصاف کے, ان کو ٹکٹ دیے گئے, وہ سارے اپنی سیٹوں پر جیتے ہیں. آپ جبکہ
तहरीक इंसाफ की हुकूमत खत्म हुई मरकज में, आप 2 इलेक्शंस देख लें जो लोकल बॉडीज थे। पहला इलेक्शन एक सिटिंग गवर्नमेंट थी तहरीक इंसाफ की मरकज में, उसमें वो हारे क्योंकि अनपॉपुलर थी, महंगाई थी और बहुत से फैक्टर्स थे जिसकी वजह से अनपॉपुलर थी। लेकिन जो हुकूमत गिराई गई उसके बाद आप फिर दोबारा जब अगर आप जो सेकेंड फेज हुई, पहली फेज थी जो कि हार्ड कोर तहरीक इंसाफ एरिया थे जो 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 समझते थे कि हमारा गढ़ है, पेशावर वैली है, दूसरे बहुत से एरिया मदान कोहाट, ये सारे इलेक्शन पहली फेज में हुए थे और तहरीक इंसाफ हारी थी वो इलेक्शन। लेकिन जहाँ कमजोर एरिया समझे जाते थे तहरीक इंसाफ, जहाँ दूसरी सेकंड फेज आई तहरीक इंसाफ ने तकरीबन स्वीप किया वो इलेक्शन को एक लार्ज बड़ी मेजोरिटी लेकर। लेकिन काशिफ साहब तब की सूरत हाल और अब की सूरत हाल में तो फर्क है ना? देखिए फर्क सिर्फ हालात का है। हालात से मुराद ये है कि क्या तहरीक इंसाफ इलेक्शन में हुई थी। मैं बार बार हम मेरा ख्याल एक ही बात कर रहे हैं कि अगर वो इलेक्शन में ना हुए तो फिर तो ये सारी बातें मटीरियल है, फिर तो ज़ाहिर फिर तो मुकाबला ही नहीं तीनों चारों जमातों का आपस में। लेकिन अगर उनको फ्रीडम देते फिर असल मुकाबला तो उस वक्त होगा अगर तहरीक इंसाफ इलेक्शन में उनको फ्रीली टिकट दे दिए जाए और कैंपेन करने दी जाए, फिर फैसला होगा कि मकबूल जमात KPK की कौन सी है। जिसको जाने का वो तो मुकाबला JUI, पीपल्स पार्टी, ANP और इस जमात के दरमियान में होगा। सो दिस इज द मेजर एलिमेंट हियर इज कि मौजूदा हालात में क्या तहरीक इंसाफ इलेक्शन को फ्रीली लड़ पाएगी, उनके कैंडिडेट तमाम हल्कों में होंगे। असल ये उसकी बुनियाद पर हम ये कह रहे हैं कि अगर तहरीक इंसाफ नहीं होगी कुछ और होगा। अगर तहरीक इंसाफ का कैंडिडेट हुआ और उसको कैंपेन करने दी गई और टिकट देने दिए गए तो तहरीक इंसाफ का वोटर किसी भी तरीके इंसाफ के टिकट होल्डर को और उम्मीदवार को वोट देगा या इसको वोट देगा या इस पार्टी को वोट देगा? दैट्स द बिग क्वेश्चन। ठीक है, काशिफ अब्बासी साहब हमारे साथ ही रहेगा, वसीम बदामी भी हमारे साथ है। वसीम, जैसे कि ज़ियाउल हक बता रहे हैं कि मेन कोई भी शख्सियत इसमें शामिल नहीं हुई, सिर्फ महमूद खान है और परवेज खटक जिन्होंने पार्टी बनाई है। कोई भी मेन शख्सियत नहीं है जो PTI को लीड भी करती रही है और PTI की सपोर्ट हासिल है जो 57 अरकान इसमें शामिल हुए हैं। तो क्या समझते हैं आप, सियासी बयानिया इनका होगा क्या आगे चल के, सियासी नक्शा क्या होगा? जी वसीम, आवाज आ रही है आपको? जी आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी, मैं कह रही हूँ कि आगे जाकर सियासी नक्शा क्या होगा इस पार्टी का, क्योंकि ज़ियाउल हक भी ये बता रहे हैं कि इनको PTI की सपोर्ट हासिल है, कोई मेन शख्सियत भी शामिल नहीं हुई है इस पार्टी में। हाँ देखिए, आपने बयानिया और नक्शे की बात की है। बयानिया तो जाहिर है कि वही होगा कि जो आज एलामे की सूरत में आया है उसका एक्सटेंशन ही होगा उनका बयानिया कि साहब ये 9 मई का वाक़या है, की सोच का नतीजा है। कोई कहेगा ये 9 मई का वाक़या है, की प्लानिंग का नतीजा है, ये उसी का एक्सटेंशन है, वरना इस तरह ना होता, इदारों के खिलाफ बात हुई, इदारों के खिलाफ एक्शन हुए। तो ये नैरेटिव वही बनाएंगे कि जो कि आज, और जाहिर है परवेज खटक साहब अपने तौर पर साफ देने की कोशिश करेंगे कि KPK में जो भी काम हुए हैं गवर्नेंस के एतबार से, वो हेल्थ कार्ड के हवाले से या मेट्रो के हवाले से, तो ये जनाब ये इसमें चेयरमैन PTI के पेशेंट की बजाय उनकी अपनी ज्यादा काविशों का ज्यादा नतीजा था। मेट्रो के हवाले से देखें जनाब, वो तो चाहते ही नहीं था कि पेशावर में मेट्रो बने, ये तो मैंने कहा था कि बने। तो ये इस तर्ज का बयानिया, सही या गलत, लेकिन बयानिया कुछ इस तर्ज का होगा। इम्पैक्ट अब बात मेरा ख्याल है हम एक ही कर रहे हैं। जो काशिफ साहब ने कहा ना कि भाई कि अगर फ्रीडम मिल जाए तो क्या सिनेरियो होगा, फ्रीडम ना मिले तो क्या सिनेरियो होगा। अब सवाल ये कि इन हालात में अच्छा क्या फ्रीडम मिलना चाहिए? जाहिर सी बात है हर इलेक्शन में पाकिस्तान की हर जमात को फ्रीडम मिलना चाहिए। अभी अमलन क्या ये ऐसा होता है इस वक्त 2023 के इलेक्शन में, जब इलेक्शन होते हैं, क्या बज़ाहिर ये नजर आ रहा है? इस वक्त ये बज़ाहिर नजर नहीं आ रहा, और आखिर के अवामिल ये बता रहे हैं कि फिलहाल ये नजर नहीं आ रहा। तो उसकी बुनियाद पर अगर मैं कहूँ तो फिर मैं ये जरूर कहूंगा कि एज आई सेड अर्लियर, क्या आपने नक्शा पूछा है तो मैं ये क्या नहीं कहूँगा जनाब एक बड़ा गेम चेंजिंग सीन हो गया कि जनाब सफाया हो गया पार्टी का, जी उड़ गई है पार्टी, जी पारे हो गई पार्टी, नहीं, नॉट द केस। बट हाँ ये जरूर है कि एक एडिशनल फैक्टर उन तमाम फैक्टर्स में से एक ऐसी सूरत में कि जब एक फ्रीडम भी नहीं है PTI के लिए, उसमें जरूर साबित होगा। ठीक है, एक और नई जमात का कयाम मुल्क की सियासत में अब क्या रंग लाएगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा और इलेक्शन में इसका अंदाजा भी होगा। ज़ियाउल हक साहब, काशिफ अब्बासी साहब और वसीम बदामी साहब, आप तीनों के वक्त का बेहद शुक्रिया। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की काउंसिल का पहला तहरीक इंसाफ अरकान मेयर कराची की डेस्क के आगे आ गए। जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के अरकान सामने आ गए। KMC इजलास के दौरान PTI के अरकान आपस में लड़ पड़े। सिटी काउंसिल के अरकान नशस्तों पर खड़े हो गए। हाफिज नईमुर रहमान के खिताब के दौरान शदीद नारेबाजी भी की गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान
اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.